अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नसीम ज़हरा टेट। सबसे बड़ी खबर पूरी दुनिया में इस वक्त ये है अमेरिकन इलेक्शन, और अमेरिकन इलेक्शन के हवाले से पूरी एक पूरी 100 साल में इस तरह की डेवलपमेंट नहीं देखने में आई जो कि हम अभी देख रहे हैं। सुनिएगा कि क्या कहा प्रेसिडेंट ट्रंप ने। आज रात गए, जो उनकी हमारी रात थी और उनकी भी रात ही थी। सुनिए उन्होंने क्या कहा इलेक्शन रिजल्ट्स के हवाले से। We were getting ready to win this election. Frankly, we did win this election. All of a sudden, everything just stopped. This is a fraud on the American public. This is an embarrassment to our country. So we'll be going. जी अच्छा, और ये तो इन्होंने कहा प्रेसिडेंट ट्रंप ने, और उन्होंने अभी रिजल्ट्स भी नहीं आए नाज़रीन। 270 चाहिए इनको इलेक्टरल वोट्स, और यानी कि उसके करीब भी कहीं नहीं थे, तो उन्होंने ये अनाउंसमेंट कर दी। और दूसरी तरफ जो बाइडेन ने क्या कहा, सुनिएगा। I'm here to tell you tonight, we believe we're on track to win this election. We knew because of the unprecedented early vote and the mail-in vote that it's going to take a while. We're going to have to be patient until the hard work of tallying the votes is finished. तो दो पैगाम नाजरीन। जो प्रेसिडेंट ट्रंप है उन्होंने तो बड़ी क्लियरली कह दिया कि जी हम तो जीत गए हैं, और दूसरी जो टीम है यानी उन्होंने कहा कि उन्होंने इलेक्शन चोरी करने की कोशिश कर रहे हैं। इस वजह से ये अब बात तय हो गई है कि ये फ्रॉड होने जा रहा है इसके बाद, और हम चले जाएंगे सुप्रीम कोर्ट में। और जो बाइडेन कह रहे हैं कि जी जब तक आखिरी वोट काउंट नहीं होगा तो रिजल्ट नहीं आएगा। जो बाइडेन बड़ी कायदे की बात कर रहे हैं, और ये जो डोनाल्ड ट्रंप ने जो बात की है ये आज नहीं, ये पिछले कुछ महीनों से वो कह रहे थे, जब से उन्होंने देखा था कि कोविड का, कोरोना वायरस को जिस तरीके से मिस हैंडल किया गया तो क्रिटिसिज्म आ रहा था। साथ साथ इन्होंने अपना कोरस शुरू कर दिया था कि जी ये जो इलेक्शन है अगर ये चोरी हुआ तो बस फिर आप देख लें, इलेक्शन चोरी होगा तो हम कोर्ट में जाएंगे एंड सो ऑन सो फोर्थ। तो उन्होंने अपनी कुछ तैयारी की हुई थी। जो दिलचस्प बात है, 3-4 अहम बातें हम हिस्टोरियंस, जो अमेरिकन हिस्टोरियंस हैं, उनकी सुबह से तबसरे सुन रहे हैं। वो कह रहे हैं कि जी जाहिर है यानी कि सेंचुरी का 100 साल में इतना ज़्यादा वोटर टर्नआउट नहीं हुआ, तो दिस इज़ अ प्लस अमेरिकन डेमोक्रेसी के लिए। लेकिन साथ साथ वो कह रहे हैं कि जो रिजल्ट्स आ रहे हैं उसमें लग ये रहा है कि जो बाइडेन ऑलरेडी कोई 30-40 लाख वोट ज़्यादा ले चुके हैं अभी तक। तो वो कह ये रहे हैं कि भाई ये तो डेमोक्रेसी हमारी जो है, इस पे बड़े सवालिया निशान उठते हैं कि हमारा तो जीतने वाला वो होना चाहिए जो कि सबसे पॉपुलर वोट्स ले, लेकिन इलेक्टरल कॉलेज का जो सिस्टम है तो वो उसके नतीजे में तो वो आ जाता है व्हाइट हाउस में, या आ जाते हैं जिनके पास वोट्स नहीं होते मेजॉरिटी। एक ये सवाल है। दूसरा ये कह रहे हैं कि जी जो पोल्स हैं यानी कि जो प्रिडिक्ट करते हैं इलेक्शंस का, उन्होंने कहा ये दूसरी दफ़ा रनिंग है कि जो पोल्स जिन्होंने कंडक्ट किए थे उनका जो तज्जिया और उनकी जो प्रोजेक्शन थी वो गलत थी। क्योंकि नाजरीन 2016 के इलेक्शंस में बाय एंड लार्ज ये कहा जा रहा था कि हिलरी क्लिंटन है वो जीतेंगी, और हम अमेरिका में थे, वहाँ उस वक्त बिल्कुल यही माहौल था कि वो जीतेंगी, और माहौल इसकी बेसिस पे था कि जो पोल्स आए थे। इस दफ़ा भी पोल्स ने कहा कि डोनाल्ड ट्रंप को बड़ी आसानी से जो बाइडेन हरा देंगे, और बड़ी क्लियरली बड़ी आसानी से तो नहीं हरा सके। और ये भी दिलचस्प सूरत हाल है कि डोनाल्ड ट्रंप को जो प्रोजेक्ट किया जा रहा था उससे कहीं ज़्यादा वोट मिले हैं, लेकिन ऑब्वियसली अभी जीतने का तो सवाल नहीं है। और अब कुछ स्विंग स्टेट्स इनको कहते हैं कि जिन पर इन्हिसार होगा कि कौन जीतेगा। मिशिगन है, पेंसिल्वेनिया है, निवाडा है, और ये कुछ स्टेट्स हैं, तो उस पर डिपेंड करेगा कि कौन जीतता है। अभी इट्स अ वेरी क्लोज रन। तो इस पर बात करेंगे, इस तमाम चीज़ों पर। कुछ ये भी देखेंगे कि कौन जीते तो पाकिस्तान को फ़ायदा हो, या इट मेक्स नो डिफरेंस जो जीते। तो हमारे साथ नाज़रीन दो ऐसे होंगे गेस्ट आज। एक हमारे साथ वो शख्सियत हैं जिन्होंने कि अमेरिका में 2 दफ़ा रह चुके हैं एज एम्बेसडर, और वो यूके में हाई कमिश्नर रह चुकी हैं, और यूएन में हमारी परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव रह चुकी हैं। पाकिस्तान में एडिटर रह चुकी हैं अखबार की, द न्यूज़ की, और अपना कॉलम लिखती हैं और तज्जिया निगार हैं। तो उनके बहुत ब्रॉड, उनका एक कहें कि ग्लोबल भी
ان کو انڈرسٹینڈنگ ہے چیزوں کی اور سیاست بھی پاکستان کی وہاں کی بھی سمجھتی ہیں، ڈاکٹر ملیہ لودھی، وہ ہمیں جوائن کریں گی. اور پھر اس کے بعد ناظرین ہمیں جوائن کریں گی وہ شخصیت جو کہ ون آف دا ینگسٹ فارن منسٹر پاکستان کی ڈاکٹر ہنا ربانی، جنہوں نے کہ امریکہ کے ساتھ امریکن جو اپنے ان کیپیسٹی فارن منسٹر، انہوں نے امریکہ کے ساتھ ان کے بڑے انٹریکشن رہا ہے، بڑا انٹرسٹنگ، اور وہ ان کی بھی نظر ہے گلوبل ایشوز پہ. تو ہم بعد میں ان سے بات کریں گے. ویل اسٹارٹ ود ڈاکٹر ملیہ لودھی. ڈاکٹر صاحب تھینک یو فار جوائننگ اس. جی نسیم، اٹس اے پلیجر. اچھا تو لیٹس ہیئر یو گیو یور انیشیل ریئیکشنز. بتائیے تو صحیح ہے ہاؤ از دا لاسٹ 24 hours been؟ دیکھیں، جس قسم کی بے یقینی پیدا ہوئی ہے وہ تو اس کی پیش گوئی ہوئی تھی. آپ نے جیسے خود بھی کہا کہ صدر ٹرمپ جیسا ایک پرسنالٹی جو ہے، کنٹروورشل پرسنالٹی، وہ تو شروع سے ہی کوشچن کر رہے تھے کہ اگر میں نہیں جیتوں گا تو پھر یہ جو الیکشن ہے وہ ہوگا ہی فراڈ. اور انہوں نے جو سوالیہ اٹھائے تھے، سوال اٹھائے تھے پوسٹل بیلٹ پہ. دیکھیں 2-3 چیزیں اہم ہیں. ایک تو یہ کہ یہ پہلا الیکشن ہے جو کہ کووڈ کے شیڈو میں ہو رہا ہے، تو اس میں سمجھتی ہوں کہ سب سے بڑی انسرٹنٹی یہی تھی کہ کتنے لوگ واقعی جائیں گے ووٹ کرنے اور کتنے لوگ پوسٹل بیلٹس کے ذریعے یا ارلی ووٹنگ کے ذریعے کریں گے. جیسے کہ آپ کو معلوم ہے آلموسٹ 100 ملین سے زیادہ بلکہ لوگوں نے ارلی ووٹنگ یا پوسٹل بیلٹس کا استعمال کیا ہے، اور اسی کو کوشچن کر رہا ہے پوسٹل بیلٹ کو کم از کم صدر ٹرمپ. تو یہ بھی پیش گوئی ہوئی تھی کہ دیکھیں آخری دنوں میں ریس ٹائٹ ہو جاتی ہے. اور جہاں تک پولز کا تعلق ہے، آپ نے ٹھیک کہا، پولز نے جس طرح 2016 میں کہا تھا کہ جی ہلری کلنٹن از لیڈنگ اور پھر وہ ہار گئی تھی، اس کا جو ہے اس کی تو وجوہات ہے نا. اس دفعہ تو پولنگ جو تھی وہ بہت ہی انسرٹن گراؤنڈ پہ مبنی تھی، اس لیے کہ موسٹلی یہ جو پولنگ تھی ٹیکنیک وہ اس پہ ریلائے کر رہی تھی ٹیلی فون کالز پہ. اب فون کالز کے ذریعے اگر آپ پولنگ کریں گے تو اس میں کافی مشکلات سامنے آتے ہیں. لوگ کبھی کبھی بلکہ عموماً اپنا اصل ووٹنگ انٹینشن نہیں بیان کرتے. تو یہ تو دیکھیں کوئی سرپرائز نہیں ہونا چاہیے اس میں کہ یہ تو ہونا تھا. اور پھر یہ بھی کہا جا رہا تھا، اور اب اس کا بہت بڑا رسک ہے، خدشہ ہے کہ یہ آخر میں جا کے ایک لیگل چیلنج ہوگا. اور اگر صدر ٹرمپ دیکھتے ہیں کہ وہ ہار رہے ہیں یا ہار گئے ہیں تو وہ سپریم کورٹ چلے جائیں گے اور وہ کوشش کریں گے یہ پوسٹل بیلٹس کو رکوانے کی، جو کہ اب تک ان کی کوششیں ناکام ہوئی ہیں. تو یہ ایک بہت ہی انسرٹن انوائرمنٹ پہ یہ الیکشن ہوا ہے، اور ظاہر ہے دنیا اس کو بہت کلوزلی واچ کر رہی ہے. ہم لوگ بھی کر رہے ہیں اس کو کلوزلی واچ، بیکاز اس کے جو اثرات ہیں وہ ظاہر ہے اس کا گلوبل امپیکٹ ایک ہوتا ہے. تو اس حوالے سے میں سمجھتی ہوں کہ ہو سکتا ہے انلیس اگلے کچھ گھنٹوں میں یہ جو جن کو آپ نے سوئنگ اسٹیٹس کہا تھا، یہ جو بیٹل فیلڈ اسٹیٹس ہیں 6-7 ہی اب رہ گئی ہیں، اگر وہاں سے کوئی ڈیسائسو رزلٹ نکلتا ہے وہ تو الگ بات ہے. لیکن ڈیسائسو نکلے یا نہ نکلے، اگر ٹرمپ ہارتا ہے اور ابھی کوئی کسی کو نہیں معلوم کہ کون جیت رہا ہے اور کون ہار رہا ہے، تو تب پھر وی آر ان فار دا لانگ ہال. پھر واقعی یہی ہوگا جو کہ بہت سارے تبصرے بھی انڈیکیٹ کر رہے تھے کہ بہت ہی ایک طویل قسم کی لیگل جنگ ہو سکتی ہے اس میں. اچھا یہ بتائیے گا بھی جو پچھلے کچھ گھنٹوں میں سامنے آ رہی ہے صورتحال، وہ تو یہ لگ رہا ہے کہ سوئنگ سٹیٹس میں جو بائیڈن از ڈوئنگ پریٹی ویل، کہ وہ جیسے مشیگن بھی لگ رہا ہے ان کے پاس جائے گا، نیواڈا بھی ان کے پاس جائے گا، 2-3 اور وسکانسن بھی. تو اگر لیٹس سیناریوز بلڈ کرتے ہیں، اگر یہ اسٹیٹس ان کے پاس چلی جائیں اور پینسلوینیا نہ بھی جائے تو پھر جو بائیڈن کا کہہ رہے ہیں کہ جیتنے کے زیادہ چانسز ہیں. کہ یہ درست ہوگا کہنا کہ جب شروع میں ریزلٹس آئے اس کے مقابلے میں اب لگتا یوں ہے کہ پاسبلٹی ہے جو بائیڈن کی؟ تو اگر جو بائیڈن جیت جائیں تو تھوڑا سا ناظرین کے لیے ڈسکرائب کیجئے گا کہ کیا سٹیپس لیں گے یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹیم؟ کیا لیں گے؟ میں لاسٹ پارٹ آف دا کوسچن آئی ڈڈنٹ انڈرسٹینڈ. کیا سٹیپس لیں گے، یعنی کہ کیا کریں گے، کیا رسپانس ہوگا ان کا؟ دیکھیے ابھی تو نسیم، ابھی تو جیسے کہ آپ نے خود بھی کہا کہ ریس ابھی تک بہت ٹائٹ ہے اور بہت ہی مارجنل قسم کی ایک لیڈ ہے جو بائیڈن کو 3 اسٹیٹس میں. لیکن سب سے بڑا
جو سب سے زیادہ الیکٹرل ووٹس ہیں 29 وہ پینسلوینیا میں ہے، یا 20 ہے میرا خیال ہے، بٹوین دیٹ اباؤٹ دیٹ مچ، اور باقی اسٹیٹس میں اتنی زیادہ نہیں ہے. تو ابھی بھی میں سمجھتی ہوں کہ کانٹیسٹ جو ہے وہ بہت ہی کلوز ہے. لیکن اگر تو بائیڈن لے جاتا ہے اس الیکشن کو، اور پینسلوینیا میں بھی یہ مت بھولیں کہ کہہ رہے ہیں کہ بہت سارے پوسٹل بیلٹس ابھی کاؤنٹ کرنے باقی ہیں، جو کہ بائیڈن کا کیمپ کہہ رہا ہے کہ وہ کاؤنٹ کیے بغیر یہ الیکشن کمپلیٹ نہیں ہو سکتا اور آپ نتائج نہیں اناؤنس کر سکتے. تو دیکھیں کنٹروورسیز تو آلریڈی ہو چکی ہیں ارائز. تو اس وقت میں سمجھتی ہوں کہ جیسے کہ ٹرمپ نے تھرو آؤٹ کہا ہے، اگر ٹرمپ تھرو آؤٹ کہتے رہے کہ جی اگر میں نہیں جیتوں گا تو پھر اس کا مطلب یہ کہ الیکشن فراڈ ہے اور میں ضرور سپریم کورٹ جاؤں گا. یہ بھی نہ بھولیں کہ ابھی حال ہی میں انہوں نے ایک نئے سپریم کورٹ جج کی اپوائنٹمنٹ کی اسی پوائنٹ آف ویو سے جلد بازی میں کی. حالانکہ کافی لوگوں کا کہنا تھا، لیگل کمیونٹی کا بھی کہنا تھا کہ آپ کو الیکشن سے پہلے نہیں کرنا چاہیے. تو اس نے کنزرویٹو ایک جج کو، ایک خاتون جج کو اپوائنٹ کر دیا اسی پوائنٹ آف ویو سے کہ اگر سپریم کورٹ میں یہ مسئلہ جاتا ہے تو کم از کم اس کو کنزرویٹو ججز کے سامنے اس کو ایک فائدہ یا ایڈوانٹیج ہوگا. تو اب اگلے چند گھنٹوں میں میرا خیال ہے یہ کلیئر ہونی چاہیے چیز کہ آیا ایک یا دوسرا امیدوار جیت جاتا ہے، اور پھر کیا دوسرا امیدوار جو کہ ہارا ہے وہ کنسیڈ کرنے کو تیار ہوگا یا وہ چیلنج کرے گا. اور ضروری نہیں ہے کہ صرف چیلنج ٹرمپ کی طرف سے آئے، بائیڈن کی طرف سے بھی آ سکتا ہے. اگر بائیڈن کہتا ہے کہ دیکھیں ابھی تو پینسلوینیا کے سارے ووٹ سے نہیں کاؤنٹ ہوئے پوسٹل بیلٹ، تو میں تو نہیں ماننے کو تیار جب تک یہ ہوگا نہیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ لیگل رینگل جو ہے نا وہ لگتا ہے کہ اس کا زیادہ ہے امکان ہونا اب. اچھا یہ بتائیے گا کہ جیسے 2000 میں ایل گور کے جب الیکشن ہوا ورسز بش، ان کو جانا پڑا، کورٹ میں گئے، پھر کورٹ کی جو ڈیسیجن تھی ایل گور نے ایکسیپٹ کی، اور اس وقت بھی ایل گور کے لوگ نکلے تھے سڑکوں پہ، لیکن ایل گور نے کہا کہ نہیں جی وی وونٹ گو انٹو اے کانفرنٹیشن. اب تو جو کہا جا رہا ہے کہ امریکہ میں وائلنس کا اتنا ڈر ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں شاپس ہیو بین بورڈڈ، کہ جی جگہ جگہ بند کیے ہیں، ان کو اس طریقے سے بند کیا گیا ہے کہ سیکیور کرنے کے لیے، پولیس از آؤٹ، یہ وہ. تو کیا آپ یہ بھی ایکسپیکٹ کرتی ہیں کہ ایک تو لیگل ہوگا بیٹل، دوسری طرف کیا سڑکوں پہ وائلنس ہو سکتا ہے، یا امریکہ ول کنٹین دیٹ؟ دیکھیے آپ نے ٹھیک کہا کہ ایل گور نے 2000 کی جو صدارتی انتخاب تھے اس میں ایکسیپٹ کیا سپریم کورٹ کا ورڈکٹ. حالانکہ وہ سپریم کورٹ کا جو ججمنٹ تھا وہ بہت کنٹروورشل تھا، مگر اس نے بالکل ہی رسپانسبلٹی، ایک ذمہ دارانہ رویہ اختیار کر کے اس بات کو ادھر ہی ختم کر دیا اور کنسیڈ کر دیا کہ جی کوئی اور جیت گیا، یعنی کہ بش جیت گیا. اس دفعہ تو لگتا یہی ہے نا کہ ٹرمپ تو کنسیڈ کرنے کو تیار ہی نہیں ہے. جب تک وہ خود نہیں جیتے گا وہ ہر قسم کے ہتھ کنڈے ٹرائی کرے گا، ہر قسم کے ٹیکٹکس جو ہے وہ اڈاپٹ کرے گا. دیکھیں آلریڈی کیمپین کے دوران اس نے کچھ رائٹ ونگ جو گروپس ہیں ان کو کہا کہ تیار رہیں، اگر فراڈ ہوتا ہے اس الیکشن میں تو آپ تیار ہی پکڑیں. تو اس کا کیا مطلب تھا؟ بہت سے تجزیہ کاروں کا تو خیال تھا کہ یہ تو ایک انسائٹمنٹ ٹو وائلنس ہے، اور وہ امبولڈن اور انکریج کر رہا ہے اس طرح کے گروپس کو. دیکھیں وہاں وائٹ سپریمسٹ جو ہے کچھ ملیشیا گروپس بھی ہیں، تو وہ تو واقعی نسیم جیسے کہ آپ کہہ رہی ہیں کہ کلیشز کا خدشہ تو ہے، دیر از اے ڈینجر. لیکن سب کچھ میرا خیال ہے ڈپینڈ اسی چیز پہ کرے گا کہ آیا ایک یا دوسرے صدارتی امیدوار کو ایسی وکٹری ملے جس سے کہ دوسرا جو ہے وہ کنسیڈ کر جائے. آئی تھنک وہ سوالیہ ابھی تک ہے، دیر از اے بگ کوسچن مارک آن دیٹ. اچھا یہ درست ہوگا کہنا کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ کا ایٹیٹیوڈ ہے، جو ان کا ریاکشن ہے، اور جو آگے کی دیر آر نو سرپرائزز، دے ڈونلڈ ٹرمپ کے جو 4 سال ہیں وہ ہمیں بڑی کلیئرلی دکھاتے ہیں کہ یہ بلڈوزر ہیں بائی نیچر، چاہے ڈومیسٹک پالیٹکس ہو، چاہے گلوبل پالیٹکس ہو، چاہے کچھ، ہی از اے بلڈوزر بیسکلی، دس از واٹ ہی از ڈوئنگ. جی نسیم بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، اس لیے کہ پچھلے 4 سال کا ان کا ریکارڈ تو سب کے سامنے ہے. اور وہ ریکارڈ کیا ہے؟ اپنے ملک کے لیے تو وہ بہت ہی ڈیوائسو فگر رہا ہے. اس نے اپنے ملک کو بہت ہی ڈیوائڈ کر کے رکھ دیا ہے، تقسیم کر کے رکھ دیا ہے.
हर किस्म के सियासी ग्राउंड्स पे, रेशियल ग्राउंड्स पे, कल्चरल ग्राउंड्स पे, मैं समझती हूँ कि अमीर और गरीब के भी ग्राउंड्स पे, तो उसने खुद भी तो बहुत बड़ा बिजनेसमैन। तो अव्वल तो ये कि मुल्क के अंदर इट्स नो सरप्राइज कि ही इज बिहेविंग एंड कंडक्टिंग हिमसेल्फ तो इररिस्पॉन्सिबली, लेकिन अगर आप बैनुल अक़वामी सतह देखें और वर्ल्ड अफेयर्स भी देखें तो वहां पर भी इसका क्या रोल रहा है? इसका एक डिस्ट्रप्टिव रोल रहा है कि अमेरिका ने इसकी लीडरशिप के नीचे बहुत सारी एग्रीमेंट्स को रिजेक्ट किया जो कि उन्होंने साइन की हुई थी, ट्रीटीज को उन्होंने इनकार कर दिया उस पर इम्प्लीमेंट करना, और बहुत सी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से बाहर निकल आए वो। मिसाल के तौर पे कोविड के दरमियान, पेंडेमिक के दरमियान वो WHO से ही विड्रॉ कर गए। तो ये एक इररिस्पॉन्सिबल लीडरशिप तो है ना ये, जो कि जिसका मुजाहरा किया है ट्रंप ने, लेकिन ये भी हमें याद रखना चाहिए कि इसकी सपोर्ट है अमेरिका में। देखिए सबसे जो मैं ये तो नहीं कहूंगी बिल्कुल ताज्जुब है मुझे, absolutely. लेकिन ये जरूर है कि ये एक परेशानी की बात है कि ये सिर्फ एक इंफराद और एक शख्स और एक पर्सनैलिटी की बात नहीं है, ये खास किस्म के एक रवैये को रिप्रेजेंट करता है। आप उसको राइट विंग पॉपुलिज्म कह लीजिए, उसको एक इलिबरल स्टैंस कह लीजिए, उसको आई मीन ऑनेस्टली कुछ लोगों का कहना है कि ये तो फैशिज्म भी इसी तरह का ही होता है, जिस तरह की इनटॉलरेंस ये दिखाता है और इसके सपोर्टर्स दिखाते हैं। लेकिन सपोर्ट इसकी जाहिर है हिमायत तो है, अगर हिमायत ना होती तो हम ये बातचीत ना कर रहे होते इस वक्त और इलेक्शन इतना क्लोज ना होता। तो ये सबसे मैं समझती हूँ कि अलार्मिंग चीज है, और सवाल ये फिर उठता है कि क्या अमेरिका तब्दील हो चुका है फ्रॉम द अमेरिका दैट वी न्यू, या ये हमेशा से ये चीजें होती थी अमेरिका में अंडरलाइंग रियलिटीज जिसको इसने उभार के एम्पलीफाई कर दिया है। तो मैं समझती हूँ कि ये भी, इस पे भी हमें जरा सोच विचार करनी चाहिए। अच्छा, लास्ट पॉइंट डॉक्टर साहब ये बताएं कि ये और बड़ी आपने अहम बात की है कि एक ये माइंडसेट रिप्रेजेंट करता है अमेरिका की उस पॉपुलेशन में जिन्होंने इनको वोट दिया है। वेरी क्विकली मुझे बताइएगा कि जो बाइडेन जीते या डोनाल्ड ट्रंप जीते, इन योर व्यू पाकिस्तान के लिए कोई सब्सटेंटिव फर्क होगा या नहीं? देखिए, जहां तक अफगानिस्तान का इशू है जो कि पाकिस्तान के लिए जाहिर है इमीडिएट और अहम है, दोनों अर्जेंट और इम्पोर्टेंट दोनों है पाकिस्तान के लिए, उसमें तो दोनों उम्मीदवारों के दरमियान कोई फर्क नहीं है। दोनों जो है वो कमिटेड है टू विड्रॉइंग यूएस फोर्सेस फ्रॉम अफगानिस्तान, और मैं समझती हूँ कि अगर जो बाइडेन जीत जाता है तो वो भी दोहा एग्रीमेंट को बिल्कुल सपोर्ट करेगा, और अभी तक जो उसकी स्टेटमेंट है उसमें तो क्लियर है कि वो भी वही चाहेगा जिस डायरेक्शन में ट्रंप लेके जा रहा था। तो वो मेरा समझती हूँ कि पाकिस्तान के मुफाद में है कि दोनों कैंडिडेट जो है वो कायम रहेंगे जो कमिटमेंट्स उन्होंने दिए हैं द विड्रॉल फ्रॉम अफगानिस्तान। मैं तो बहुत अरसे से हामी रही हूँ कि जितनी जल्दी अमेरिकन फोर्सेस विड्रॉ करें हमारे खित्ते से उतना ही हमारे मुफाद में है। लेकिन इससे आगे अगर आप देखें तो देखिए, जो बाइडेन एक डेमोक्रेट है, वो कैंपेन के दौरान उसकी कैंपेन की तरफ से कश्मीर के बारे में और कश्मीर में जो ह्यूमन राइट्स वायलेशन हो रही हैं, दी ओनली स्टेटमेंट जो कि आई वो उसके कैंप से आई, यानी कि इट एट्रीब्यूटेड टू जो बाइडेन। दूसरा ये कि जो बाइडेन जो है वो भी बहुत अरसे से पाकिस्तान से उसके रहे हैं इंटरेक्शंस, एंड ही हैज डेल्ट विद पाकिस्तान, चेयरमैन ऑफ द सेनेट फॉरेन रिलेशंस कमेटी एंड देन एज वाइस प्रेसिडेंट। तो वो लास्ट जो उनका दौरा था, ही केम एज वाइस प्रेसिडेंट ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स। तो मैं समझती हूँ, और आपके साथ भी उनका इंटरेक्शन रहा है व्हेन यू वर द एम्बेसडर? जी बिल्कुल, मैं काफी मेरा क्लोज इंटरेक्शन रहा था उस वक्त जबकि वो सेनेट फॉरेन रिलेशंस कमेटी के चेयरमैन थे, और मैं समझती हूँ कि उनका हमेशा बहुत ही एक पॉजिटिव व्यू रहा है पाकिस्तान के साथ इंगेजमेंट के बारे में। तो आई मीन अगर आप ओवरऑल पूछें कि जी कौन बेहतर होगा, अव्वल तो ये कि हमारे ताल्लुकात अमेरिका के साथ इतने अब डिग्रेड हो चुके हैं, इतने लो लेवल पे आ चुके हैं, बल्कि मैं तो कहूंगी कि बाहमी ताल्लुकात में तो कोई जान इस वक्त नहीं है। जान डालने की जरूरत जरूर है, लेकिन नहीं है, बिकॉज अभी तक तो सिर्फ हमें अफगानिस्तान की वजह से ही अमेरिका हमें अहमियत देता है। उसके अलावा तो जाहिर है उनकी जो स्ट्रेटेजिक चॉइस है हमारे खित्तों में वो हिंदुस्तान है, पाकिस्तान नहीं, और पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक चॉइस चीन है। तो ये भी आपको मद्देनजर रखना है कि आया बाइडेन जीतता है या ट्रंप जीतता है,
कुछ चीजें ज्यादा तब्दील नहीं होंगी, लेकिन ये जरूर होगा कि बाइडन की तरफ से मेरा ख्याल है कि ह्यूमन राइट्स के इश्यूज जो हैं, खास तौर पे जो हमारे हमसाय मुल्क, जो मोदी जिस किस्म की चीजें कर रहा है, जिस किस्म की फैशिस्ट किस्म की और इनटॉलरेंट और इलिबरल किस्म की चीजें कर रहा है, अपनी जमहूरियत को बिल्कुल उसने तबाह करके रख दिया है, उस पे बाइडन जरूर उसके व्यूज होंगे। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हिंदुस्तान की नजर में कोई अहमियत खो देगा। सिर्फ ये है कि उनका जरा क्वालिफाइड व्यू होगा, जो कि ट्रम्प का नहीं है। जी, ट्रम्प का ब्लैक एंड वाइट व्यू है और वो प्रो इंडिया है टोटली। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर मलिया लोधी हमसे बात करने का। नाज़रीन, अब हम ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं और गुफ्तगू को जारी रखते हैं। स्टे विद अस। पर्सन वो पॉपुलैरिटी गेन करता है, तो हम एक बहुत कंसिस्टेंट, मैं इसको बहुत कंसिस्टेंट ट्रम्प बिहेवियर के साथ देखती हूँ, बिकॉज आई थिंक दिस इज कम्प्लीटली अनप्रेसिडेंटेड कि एक अमेरिकन प्रेसिडेंट, सिटिंग प्रेसिडेंट एंड ए कैंडिडेट फॉर द नेक्स्ट 4 years कॉल्स इनटू क्वेश्चन द अमेरिकन सिस्टम, द एंटायर अमेरिकन सिस्टम, और वो वोट्स को क्वेश्चनेबल कर देते हैं, तनाज़ा एक बढ़ा देते हैं। तो जो तफरीक, लोगों को बांटने का एक सिलसिला हर जगह शुरू हुआ है। आपने बड़े सगीर में भी देखा है, इंडिया में भी हो रहा है, कई एक्सटेंट पे पाकिस्तान में भी हो रहा है। वो सारा एक कंसिस्टेंट वर्ल्ड ट्रेंड जिसके ट्रम्प इन मेनी वेज लीडर हैं, वो हमें नजर आ रहा है। सो दिस इज क्लियरली अनप्रेसिडेंटेड, बट दिस इज वेरी वेरी ट्रम्पिश। जी, मेरा ख्याल है कि हम सुन रहे थे अमेरिकन हिस्टोरियंस को। एक हिस्टोरियन कह रहे थे कि 150 साल पहले कुछ इसी तरह का हुआ था, 1876 में। इट वाज अ क्राइसिस सिचुएशन, बट ऑब्वियसली इस स्केल पे नहीं। और दूसरा ये कि एक्चुअली जो ट्रम्प है, उन्होंने अब मुल्क को इतना डिवाइड कर दिया है, इतना डेंजरस बना दिया है फॉर अमेरिकन पीपल। बट अब ये बताइएगा कि वेयर विल दिस गो? ये तो यानी कि उस हद तक के इलेक्शन है, वो तो ठीक है, बट इसका इख्तिताम कहाँ होगा? आपको क्या नजर आ रहा है? देखिए, मेरे नजर में इसका इख्तिताम प्रोबेबली सुप्रीम कोर्ट से पहले, अमेरिकन सुप्रीम कोर्ट से पहले नहीं होगा, बिकॉज अगर ये कोई एक रीजनेबल लॉजिकल फॉर द ग्रेटर ग्रोथ ऑफ द कंट्री एंड द वर्ल्ड टाइप की प्रेसिडेंसी होती पिछले 4 साल में, तो हम सोचते कि हमने इससे बहुत मिलता जुलता प्रोबेबली बिटवीन एल गोर एंड प्रेसिडेंट बुश जूनियर देखा था। बट उसमें आपने देखा कि फ्लोरिडा के ऊपर बात अड़ गई, और जब फ्लोरिडा का फैसला हुआ तो दोनों ने उसको तस्लीम कर लिया। और लेकिन इस वक्त आपने देखा कि पिछले 6 महीने से एक नैरेटिव बिल्ड हो रहा था कि इलेक्शन में रिगिंग होगी बाय द सिटिंग प्रेसिडेंट। ये नैरेटिव बिल्ड करने वाले ऑपोजिशन वाले नहीं थे, डेमोक्रेटिक लीडर्स नहीं थे, बट बाय द सिटिंग प्रेसिडेंट। बिकॉज देखिए नसीम, आप मुझसे शायद बेहतर जानती हैं कि अमेरिकन इलेक्टोरल प्रोसेस इज वेरी वेरी कॉम्प्लेक्स। ये इतना कॉम्प्लेक्स है कि आप जितना भी इसकी बारीकी में जाएं, आप इसको पूरी तरह समझ नहीं सकते। तो क्योंकि जो पहले वोट्स आए, अब हर स्टेट वोट काउंटिंग मुख्तलिफ तरीके से करती है। कई बैलेट वोट्स एज इन मेलिंग वोट्स जो होते हैं उनको पहले से काउंट कर लेते हैं, और कई इलेक्शन डे के बाद वो वोट्स काउंट करते हैं। तो एक जो जनरल ट्रेंड नजर आ रहा है वो ये नजर आ रहा है कि जो मेलिंग वोट्स हैं वो डेमोक्रेटिक कैंडिडेट की तरफ जा रहे हैं, इसीलिए उनको शुरू में बरतरफी और फिर बीच में इक्वलाइजेशन, और अब शायद जब इलेक्शन डे की वोटिंग खत्म हो जाए और हो गई, तो जो मेल बैलेट्स रहेंगे वो अगेन डेमोक्रेटिक तरफ जाएंगे। तो प्रेसिडेंट ट्रम्प ने बड़ी तरीके से, बड़ी सोच समझ के आई थिंक वो टाइम चूज किया जब इलेक्शन डे के वोट ज्यादातर आ चुके थे, और उन्होंने अपनी इन सम वेज विक्ट्री, प्रीमेच्योर विक्ट्री डिक्लेयर कर दी, और ताकि एक तनाज़ा पहले से ही शुरू हो जाए और वो इस पूरे प्रोसेस को फाउल कह सकें। तो देखें, जो इशू है या जो हकीकत है वो ये है कि जब एक पाकिस्तान जैसे मुल्क में, या इवन इंडिया जैसे मुल्क में, या किसी और मुल्क में, बेशक वो यूरोपियन मुल्क हो, इवन यूके हो, वहां पे इस तरह का कोई इशू अराइज हो, तो वो उसी के इर्द गिर्द घूमता हुआ उस इलाके को, उस मुल्क को उसका असर होता है। लेकिन प्रॉब्लम है कि जब अमेरिका में इस तरह का इशू अराइज हो जाए, तो अमेरिका की बाउंड्रीज, जियोग्राफिकल बाउंड्री से बहुत दूर करके अक्रॉस द अटलांटिक इनटू यूरोप
across across Europe and into Asia چلا جاتا ہے, پوری دنیا کو افیکٹ کرتا ہے. تو یہ مطلب دس از obviously not an ideal situation in any case. اور یہ آگے probably because ان کا جو پروسیس ہے وہ کانگریس میں آتے آتے جنوری تک الیکٹورل ووٹ کاؤنٹ ہوئیں گے کانگریس میں, تو یہ بہت پروٹریکٹڈ elongated پروسیس ہوگا, بہت پروٹریکٹڈ ہے. بٹ آپ نے جو بھی بات کی کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک وقت کیا کہ جب وہ بیلٹس جو ووٹس تھے, میل ان ووٹس تھے, ان کی کاؤنٹنگ وغیرہ شروع ہو, بیکاز ہی واز آن دا, ان کا ٹرینڈ ان کے فیور میں تھا, بیکاز کہہ رہے ہیں جو بات ہے وہ تو یہی ہے کہ جو جیسے آپ نے کہا جو میل ان ووٹس ہے دے آر ڈیموکریٹک, جو لوگ جا کے ووٹ دے رہے ہیں وہ ٹرمپ کے ووٹس. بٹ واٹ از ریمارکیبل از کہ انہوں نے جا کے ٹرمپ نے جھوٹ بولا, غیر قانونی بات کی اور اتنی دھڑلے سے کی, اور سب ان کے سپورٹرز اس کو بلیو کریں. تو جیسے آپ کہہ رہی ہیں بالکل سبورٹ کر دیا انہوں نے کانسٹیٹیوشن کو بھی, لا کو بھی, سسٹم کو بھی, الیکٹرل پروسیس کو بھی. اٹس ریمارکیبل اینڈ ہی از گیٹنگ اوے ود اٹ. Yes, and Naseem, I will just add to this because آپ نے سب کچھ کہہ دیا ہے جو میں کہنا چاہوں گی. So I will just add to this کہ یہ دنیا کا ایک ٹرینڈ ہے. آپ اپنے اگر ملک میں بھی دیکھ لیں تو لوگ کانسٹیٹیوشن کے اوپر سوالات اٹھا رہے ہیں, as if that is something which is frivolous which can be played with. تو یہ ایک ٹرینڈ پوری دنیا میں ہے اور اس کو آئی تھنک لیڈ ان مینی ویز پریزیڈنٹ ٹرمپ کرتے ہیں. بیکاز دیکھیں امریکن پروسیس بہت کمپلیکس ہے, الیکٹورل پروسیس. بہت انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ پچھلے 8 الیکشنز میں ہمیشہ ڈیموکریٹک کینڈیڈیٹ نے پاپولر ووٹ جیتا ہے. یہ بھی امریکن ہسٹری میں انپریسیڈنٹڈ ہے. ایک کے بعد دوسرا وہ ڈیموکریٹک کینڈیڈیٹ الیکٹورل پاپولر ووٹ جیت رہے ہیں. بٹ کیونکہ ان کے جو الیکٹورل کالجز کا پروسیس ہے وہ اتنا کمپلیکس ہے, اور ان سم ویز آئی وڈ آرگیو کانولیٹڈ ہے, کہ اس کی وجہ سے ایک ریپبلکن کینڈیڈیٹ ریٹرن کرتا ہے. اب یہ شاید ہوپ فلی مے بی دوسری دفعہ کریں. اور پچھلے 8 الیکشنز میں ڈیموکریٹک کینڈیڈیٹس نے, آپ کو پتا ہے کہ ہلری کلنٹن پاپولر ووٹ میں پریزیڈنٹ ٹرمپ سے آگے تھی. لیکن آئی تھنک جو بہت انٹرسٹنگ بات ہے وہ یہ ہے کہ امریکہ کی جو ریالٹی ہے وہ دنیا کو سمجھ آ جانا چاہیے. بیکاز جو ڈیپ مڈل امریکہ ہے اس نے پریزیڈنٹ ٹرمپ کے 4 سال کی گوئنگ اگینسٹ دا پیرس کلائمیٹ ایگریمنٹ, JCPOA سے نکلنا, امریکہ میں ہیومن رائٹس کو کرب کرنا, امیگرینٹس کے ساتھ بہت زیادتیاں کرنا, بہت ہائی ہینڈڈنس ایک اوور آل کے ذریعے وائٹ ہاؤس کو چلانا, یہ سب کچھ دیکھنے کے باوجود ٹوڈے آج کے دن باوجود سپورٹ کے اگینسٹ ہلری کلنٹن سے زیادہ لے رہے ہیں. آئی تھنک دس از اے ریئلی ریئلی بگ اویکننگ ان مینی ویز. اور جو ہم سارے لوگ لبرل بیٹھے ہوئے ہیں, بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں جی. ہم جی ایبسلیوٹلی. میں چاہوں گی کہ ہم بریک کے بعد آئیں اور ہنا صاحب آپ بات کریں گے ہم پھر کہ پاکستان کے لیے اس الیکشن کا کیا مطلب, اینڈ جو بھی آؤٹ کم ہو ول اٹ میک اینی ڈفرنس فار پاکستان. آفٹر دا بریک ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. بات ہم کر رہے ہیں پاکستان امریکہ کے تعلقات پر کیا اثر ہوگا یہ جو الیکشن کا جو رزلٹ آئے گا, جب رزلٹ آئے گا. ہمارے ساتھ فارمر فارن منسٹر پاکستان کی ہنا ربانی کھر صاحبہ. جی ہنا, واٹ ڈو یو تھنک کیا امپیکٹ ہوگا اگر بائیڈن جیتے یا اگر ٹرمپ جیتے؟ دیکھیں اٹ ڈیپینڈز آن, یہ ساری چیزیں اس چیز پہ منسلک ہیں کہ آپ دنیا کو کس طرح دیکھنا چاہتے ہیں اور پاکستان کو دنیا میں کس طرح دیکھنا چاہتے ہیں. تو ہمارے ہاں جو لوگ یہ چاہتے ہیں کہ امریکہ یہی رہے کہ امریکہ جو اپنے ڈیموکریٹک ویلیوز, ہیومن رائٹس کا پروپیگیٹر, کامن گڈس, کامن ویلیوز سچ ایز انٹرنیشنل ٹریڈ, سچ ایز کلائمیٹ چینج, اس پہ پریشر امریکہ سے پچھلے 4 سال میں امریکہ نے کسی ملک کو اس پہ کچھ تنگ نہیں کیا. ہیومن رائٹس وائلیشن کشمیر میں ہوتی نہیں. امریکہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ سے ہمیشہ انڈیا کے اوپر اسی قسم کی کبھی آپ نے نہیں دیکھا کہ ان کی ایک غلط اسٹیٹمنٹ آئی ہو یا انہوں نے ان کو کالنگ ٹو کیا ہو کہ آپ اس قسم کی ہیومن رائٹس وائلیشن کریں. اسی طرح پاکستان میں بھی بہت ایکسیسز ہوتی رہی اور انہوں نے جو ٹپکلی ایک امریکن رول ہے جو کہ جس کے میں تائید نہیں کرتی لیکن ایک امریکن رول ہے
جو they will typically call out, انہوں نے کسی قسم کا نہیں کیا. تو اگر تو آپ اس طرح کی امریکن پریزیڈنسی چاہتے ہیں تو آپ یقیناً چاہیں گے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ آتے رہیں دوبارہ آتے ہیں. یقیناً جب جو بائیڈن اگر الیکٹ ہوتے ہیں تو امریکہ کا ٹلٹ واپس, امریکہ would want to go as quickly as possible back to its older position, جہاں پہ دنیا کو وہ لیڈ کرتا تھا لبرل ورلڈ آرڈر میں, جہاں ڈیموکریٹک ویلیوز, جہاں ہیومن رائٹس وائلیشن کے اوپر وہ سخت اسٹیٹمنٹ دیتا تھا اور لوگوں کو بلیم اینڈ شیم کرتا تھا. اس میں مجھے فائدہ کیا نظر آتا ہے کہ آئی وڈ نیور, میں نہیں اسیوم کروں گی کہ ڈیموکریٹک پریزیڈنسی کشمیر میں جو ہیومن رائٹس وائلیشن ہوئی ہے اس کو چپ رہے گا. ہمارے ہاں بہت سارے لوگ ہیں جو کہتے ہیں جی ٹرمپ نے تو ثالثی کا رول پلے کیا. بھائی اس ثالثی کے رول سے پاکستان کو یا کشمیریوں کو کیا ملا؟ کیا ہم نے کشمیر میں آج سے بری سچویشن کبھی دیکھی ہے؟ 13,000 سے زیادہ یو ہیو پیپل جو کہ اریسٹ ہوئے ہیں, پھر کئی کتنے ہزاروں میں ڈیتھ ہوئی ہیں, پیلٹ گنز ہوئی ہیں, ریپ, اسٹیٹ ٹیررزم استعمال ہوئے. سب پہ امریکہ چپ رہا. ایک ڈیموکریٹک پریزیڈنٹ کبھی اس پہ چپ نہ رہتا, بیکاز دیکھیے پریزیڈنٹ ٹرمپ کا ایک طریقہ. اچھا ہے نا, ذرا تھوڑا مجھے اس پہ آپ سے میں پوچھنا چاہوں گی. جی ہے نا, جی میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ آئی ایم ریئلی کین ٹو آسک یو دس, کہ آپ یہ سب کچھ کہہ رہی ہیں لیکن میں یہ سوچ رہی ہوں کہ اوباما بھی تھے وہاں, کلنٹن بھی تھے, سب لوگ تھے, اور اوباما کا تو آپ کو معلوم ہے ایک امریکن تھنک ٹینک کی رپورٹ تھی کہ ایوری سیکنڈ اور تھرڈ منٹ اگر آپ اس کا کرتے موازنہ کرتے ان کے پیریڈ کا تو سم مسلم کنٹری واز بینگ بامڈ. یعنی کہ اوباما کی جو باتیں تھیں اور جو ایکٹیو پالیسی تھی اور جو اس کا امپیکٹ تھا, اتنا زمین آسمان کا فرق تھا. اچھا مجھے اب یہ بتائیے گا کہ ڈیموکریٹ کے ہونے سے کبھی کشمیریوں کو کوئی فرق پڑا؟ کوئی بات ضرور کی ہوگی, اسٹیٹمنٹ ضرور دی ہوگی, بٹ ڈڈ دیٹ اسٹیٹمنٹ, اور آپ تو فارن منسٹر ہیں, یہاں بتائیے اسٹیٹمنٹ ہے, ڈڈ اٹ ایور کنورٹ انٹو اینی تھنگ جو کہ انڈیا کو روکتی جو کرنے سے جو وہ کشمیر میں کر رہے تھے؟ ڈز اٹ میک اے ڈفرنس ٹو دا کشمیریز سبسٹینٹیولی یا ٹو دا پیلسٹینین سبسٹینٹیولی؟ نو دیکھیں نصیر, اس میں آپ سے میں اگری کر کے تھوڑا سا ڈس ایگری اس سے کروں گی. آپ نے بھی یقیناً پڑھی ہوگی ڈیوڈ سینگر کی جو کتاب ہے کنفرنٹ اینڈ کنسیل, اس میں وہ بتاتے ہیں کہ اوباما میں ڈسپائٹ بینگ اگینسٹ ڈرون اسٹرائکس, اوباما کے دور میں پریزیڈنٹ بش کے دور سے بہت زیادہ ڈرون اسٹرائکس پاکستان کے علاقے میں, افغانستان میں استعمال ہوئی. تو یہ تو ایک جانی مانی بات ہے کہ امریکن پالیسی نارملی ڈز ناٹ چینج ود امریکن پریزیڈنسی, بے شک ڈیموکریٹک ہو, بے شک ریپبلکن ہو, بے شک بائیڈن ہو, اوباما ہو, امریکن انٹرسٹ جنرلی ایک رہتے ہیں اور اسی طرح ان کی پالیسی بھی ایک رہتی ہے. وہ ایک اسٹیٹ ان کی کافی اسٹرانگ ہے. لیکن میرے نظر میں اگر آپ پیلسٹینین کی بات کریں, فار انسٹنس آج سے پہلے یہ کبھی نہیں ہوا جو اسرائیل میں اس وقت ہوا. اسرائیل کو جو کارٹ بلانچ ملا, اور آپ نے وہ کنورسیشن پریزیڈنٹ ٹرمپ کی سنی ہوگی ٹی وی کے ساتھ کہ کیا کسی اور پریزیڈنٹ نے آپ کے لیے وہ سب کچھ کیا جو ہم نے کیا؟ کیا انہوں نے 2 اسٹیٹ پالیسی کو بالکل سائڈ لائن کر کے بیک برنر پہ ڈال کے کیا ڈمپ یارڈ میں ڈال دیا؟ کیا ثالثی کا رول کرتے ہوئے کشمیر میں انہوں نے انڈیا کو کارٹ بلانچ نہیں دیا کہ وہ کشمیر میں جا کے اس کو اپنی کانسٹیٹیوشن کے اگینسٹ, اپنے لیگل سسٹم کے اگینسٹ, اپنی انٹرنیشنل کمٹمنٹ کے اگینسٹ, سیکورٹی کاؤنسل کی ریزولوشن کے اگینسٹ اس کو ری اینیکس کر سکے؟ اور امریکہ ایز اے کوائٹ ڈک بیٹھا رہا. دے نیور کالڈ آؤٹ انڈیا آن اٹ. تو میری نظر میں آئی ایبسولوٹلی اگری ود یو کہ یقیناً ان کی زندگیوں میں شاید فرق کوئی ڈیموکریٹک پریزیڈنٹ بھی نہیں لا سکا, لیکن ایک کارٹ بلانچ دینا, ایک ان کو پوری کھلی کھیلنے کے لیے پلے دینا کہ وہ کسی قسم کی بھی ہیومن رائٹس کر سکے, اور ان کو شیم اینڈ بلیم بھی نہ کرنا, یہ ایک ٹرمپ پریزیڈنسی کی بہت سنگولر آئی وڈ سے فیچر رہا ہے, جو کہ میں نے اپنی زندگی میں باقی پریزیڈنٹس میں نہیں دیکھا. سو آئی تھنک دیکھیں ایک مورل جو پولیسنگ تھی جو پریزیڈنسی اور یو ایس کرتا رہا, بے شک وہ دنیا میں آپ نے حنیف قریشی کا یہ گارڈین میں آرٹیکل پڑھا ہوگا کہ دنیا میں وہ ہر قسم کے ایکسپلوئٹ کرتا رہا اور گیمز کھیلتا رہا, لیکن ایک مورل پولیسمن کا رول بھی ادا کرتا رہا. بے شک وہ صرف لفظی نہ ہو, لفظی کی بھی ایک مورل ویلیو ہوتی ہے. وہ ساری ویلیو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے, دیکھیں ڈیل میکر ہونا بہت ڈفرنٹ ہوا. سو ہی آپریٹس لائک اے ڈیل میکر, امریکہ کے اندر بھی اور امریکہ کے باہر بھی. میرے نظر میں آئی ول کمپلیٹلی ڈس ایگری ود دا اسٹیٹمنٹ کہ پیلسٹینینز کو کوئی فرق نہیں پڑا. آئی تھنک ایک جو
पूरा 60 साल का 40 साल का एक मोमेंटम था. आपको पता है, मुझे ये काफी इंटरेस्टिंग लगता है बिकॉज एक दफा एक इंटरेक्शन में मैंने किसी से पूछा कि कितना एक फर्क पड़ता है कि अरब स्टेट्स और मुस्लिम स्टेट्स इजराइल को रिकग्नाइज नहीं करता. तो मुझे बताया गया कि अगर इजराइल की मॉरल अथॉरिटी में किसी चीज का इस वक्त फर्क पड़ रहा है तो वो सिर्फ उस चीज का फर्क पड़ रहा है. और आपने देखा किस तरह सारे इम्पोर्टेंट अरब स्टेट्स ने इजराइल की रिकग्निशन के ऊपर प्रेसिडेंट ट्रंप के नीचे ही किया है. So I think this has been a unique presidency, an unprecedented presidency, and a presidency which has given carte blanche to a lot of sort of. Yeah. हाँ जी. या बट है ना, सब्सटैंटिवली बताए ना. देखिए, इफ यू विल, ये पैलेस्टाइन को ले लें, पैलेस्टीनियंस को ले लें, द फैक्ट इज कि कैंप डेविड ऑनवर्ड्स मतलब सेटलमेंट्स भी होती रही हैं, एट्रोसिटीज भी होती रही हैं, अटैक्स भी होते रहे हैं, कोई चीज सॉल्व नहीं हुई. हाँ, कहने को उन्होंने कहा 2 स्टेट सोल्यूशन, बट 2 स्टेट सोल्यूशन के बाद एवरी डेमोक्रेटिक प्रेसिडेंट, द काइंड ऑफ कंडीशंस दे पुट ऑन द पैलेस्टीनियंस, एक्चुअली बेसिकली दे वर प्रमोटिंग द इजरायली इंटरेस्ट. यानी कि अब वो एक लॉजिकल कंक्लूजन पे पहुंचे हैं जिस पाथ पे चल रहे थे. कश्मीर को आप देखिएगा, आप मुझे बताएं कि ये तो क्लिंटन के ज़माने में स्ट्रेटेजिक जो अलायंस इन्होंने इंडिया के साथ किया है, फिर जो न्यूक्लियर अरेंजमेंट्स, जो डिफेंस अरेंजमेंट्स, कश्मीर पे आप सही कह रही हैं, दे वुड हैव प्रोबेबली मेड अ स्टेटमेंट और 2. लेकिन एक्चुअली जो मनरो डॉक्ट्रिन का रोल इंडिया को दिया था इन्होंने, ये तो आपको मालूम है, ये जॉन कैनेडी वगैरह के ज़माने से दे सी इंडिया एज द मेजर पावर. उसमें आपको कहीं तब्दीली नजर आई है? अफगानिस्तान जब हो रहा था, जब भी वो इंडिया ही को सपोर्ट करते थे, देयर वाज अ डेमोक्रेटिक प्रेसिडेंट और हमें वो एवैक्स तक नहीं उन्होंने दिए बिकॉज हमें ट्रस्ट नहीं करते थे. तो ये लगता है जैसे अभी आपने शुरू में कहा था कि पाकिस्तान अपने आप को किस तरीके से देखता है उस पर इन्हिसार होगा, हाउ अमेरिका वुड ट्रीट अस. परहैप्स इजंट दैट मोर ट्रू? देखिए, आई विल आर्ग्यू दैट एक मॉरल अथॉरिटी और वैल्यू ऑफ, जब कोई कुछ किसी का कत्ल करता है, जब कोई कत्ल गारत करता है और उसको लोग नेम एंड ब्लेम एंड शेम करते हैं, तो उसके ऊपर एक थोड़ा सा मॉरल कंट्रोल आ जाता है. इंडिया को इस वक्त दुनिया बिखरी हुई है. प्रेसिडेंट ट्रंप ने अमेरिकन वैल्यू सिस्टम को चेंज कर दिया है. उनको नेम और ब्लेम और शेम करने के लिए कोई नहीं रह गया. यूरोप में आप देख रहे हैं कि खुद एक क्राइसिस मोड है, बोरिस जॉनसन के जरिए एक्सेट्रा जो भी हो रहा है. जो आपने कश्मीर, मेरे नजर में दोनों इन 4 साल में जो कश्मीर में हुआ है वो भी, यस आई एब्सोल्युटली एग्री विद यू कि हम सोल्यूशन की तरफ पिछले 50 साल में भी नहीं गए थे. बेशक कितने डेमोक्रेटिक प्रेसिडेंट्स आते रहे, कैंप डेविड होता रहा, सोल्यूशन की तरफ नहीं गए, लेकिन एक होप फॉर ए सोल्यूशन हमेशा रही. वो होप फॉर ए सोल्यूशन दोनों पैलेस्टाइन के केस में भी और कश्मीर के केस में भी इन 4 साल में खत्म हुई. मेरे नजर में द अमेरिकन प्रेसिडेंसी हैड अ ह्यूज रोल टू प्ले. और मेरे नजर में आई एम अनइक्विवोकल इन स्टेटिंग दिस, पाकिस्तान एंड पाकिस्तान लीडरशिप एज इन द गवर्नमेंट वाज फूल्ड थ्रू दिस सालिसी रोल एंड इंडिया वाज अलाउड टू गेट अवे विद मर्डर एंड इजराइल वाज अलाउड टू गेट अवे विद मर्डर. मेरे नजर में ये एक डेमोक्रेटिक प्रेसिडेंसी के अंदर नहीं हो सकता था, क्योंकि उनको एक अपने लिबरल वर्ल्ड ऑर्डर में एक मॉरल पुलिसिंग की जरूरत, उनका वो जो ट्रेडिशन, उनकी जो रेपुटेशन है, वो रेपुटेशनल हैजर्ड को काफी तरीके से देखते हैं, काफी उसका बोझ लेते हैं. प्रेसिडेंट ट्रम्प ने इन सारी चीजों का कोई बोझ नहीं है. आप और कुछ सोचें और आप और कुछ छोड़ें, आप ये देखें कि रिलीजियस फ्रीडम की जब इनकी ये आई, उन्होंने बांग्लादेश को कॉल आउट किया, पाकिस्तान को कॉल आउट किया, इंडिया में कॉल आउट नहीं किया. और इंडिया में आपने देखा है कि मुसलमानों के खिलाफ क्या क्या नहीं हुआ. तो दिस इज रियली मेरे नजर में ये एक अनप्रेसिडेंटेड प्रेसिडेंसी रही है. और मेरे नजर में इन द लॉन्गेस्ट स्कीम ऑफ थिंग्स, ठीक है हम छोटे छोटे फायदों के लिए शायद बहुत सारे लोग चाहें कि ट्रम्प वापस आ जाए. जो अफगानिस्तान का क्वेश्चन है, मेरे नजर में बेशक वो रिपब्लिकन होता है, बेशक डेमोक्रेटिक होता है, दिस इज अ रीच कंक्लूजन दैट अफगानिस्तान, यूएस वाज मूविंग टुवर्ड्स फॉर द लास्ट 10 years. ट्रम्प होते, बाइडेन होते, ओबामा होते, उन्होंने इस वक्त नेगोशिएशन के ऊपर जाना ही जाना था बिकॉज दे वांट आउट. अमेरिका वो करता है जो उसको अपने इंटरेस्ट में लगता है. अभी वो अफगानिस्तान को किस हाल में जो उसका इंटरेस्ट में चाहते हैं, and that is what they're going to do no matter what. ठीक है. तो आपका ख्याल यह है कि अगर जो बाइडेन आ जाएंगे तो कश्मीरियों वगैरह के लिए आप कह रही मॉरल पुलिसिंग को अगर एक्सटेंड करें तो फिर कुछ ना कुछ वो बात करेंगे पॉलिटिकल, जिससे कि
شاید کشمیریوں کا فائدہ ہو, انڈیا کچھ جھجکے ویل ہیو ٹو ویٹ اینڈ سی. بہت بہت شکریہ ہنا صاحبہ ہم سے بات کرنے کا. ناظرین اسی پر ہم آج کا پروگرام ختم کرتے ہیں. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.